नमाज के 22 वाजिबात, अगर इनमें से कोई एक वाजिब भी भूले से तर्क हो गया, छूट गया, तो सजदा साहव करना ये लाजिम है। अगर आप सजदा साहव करते हैं तो आपकी नमाज दुरुस्त होगी, वरना फिर उस नमाज का लौटाना आपके ऊपर वाजिब है। सादा अल्फाज में यूँ समझ लीजिए कि नमाज में इन 22 चीज़ों में से कोई एक चीज़ भी भूले से मिस हो गई तो आपके ऊपर सजदा साहव करना ये ज़रूरी है। अगर आप सजदा साहव करते हैं तो आपकी नमाज दुरुस्त होगी, वरना फिर उस नमाज का लौटाना आपके ऊपर वाजिब है। काफ़ी सारे लोगों की तादाद ऐसी है जिन्हें मालूम ही नहीं है कि नमाज के वाजिबात कौन कौन से हैं। और याद रखिएगा, अगर नमाज का कोई वाजिब जानबूझकर छोड़ दिया तो नमाज ही नहीं होगी, चाहे सजदा साहब ही क्यों ना कर ले। अगर भूले से कोई वाजिब तर्क हो गया तो फिर सजदा साहब करने से आपकी नमाज दुरुस्त होगी। आपके ऊपर सजदा साहब करना ये लाजिम है। अगर आप सजदा साहब करते हैं तो आपकी नमाज दुरुस्त होगी, वरना फिर उस नमाज का लौटाना आपके ऊपर ये वाजिब है। और सजदा साहब कैसे करते हैं? अगर सजदा साहब लाजिम आया तो सजदा साहब करने का क्या तरीका है? सजदा साहब करने का प्रैक्टिकल तरीका, इस पर एक क्लिप मौजूद है। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो में एंड में आपको स्क्रीन पर वो वीडियो मिल जाएगा, या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन होगा, वहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं कि सजदा साहब अगर लाजिम आए तो सजदा साहब करने का प्रैक्टिकल तरीका क्या है, हम कैसे सजदा साहब करके अपनी नमाज को दुरुस्त करेंगे। आइए जानते हैं कि नमाज के वाजिबात कौन कौन से हैं। नंबर 1 पर तकबीर तहरीमा में लफ्ज़ अल्लाहु अकबर कहना, यानी हम नमाज शुरू करते हैं तकबीर तहरीमा कहकर, इसमें अल्लाहु अकबर कहकर नमाज शुरू करना ये वाजिब है। नंबर 2, फ़र्ज़ों की तीसरी और चौथी रकात के अलावा, ये अच्छे से समझिएगा, फ़र्ज़ नमाज़ों की यानी 2 रकात फ़र्ज़ फ़जर के, 4 रकात ज़ोहर के, 4 असर के, 3 मगरिब के, 4 जो है वो क्या नाम उसका इशा के, फ़र्ज़ों की तीसरी और चौथी रकात के अलावा बाकी तमाम नमाज़ों की हर रकात में अलहम्द शरीफ पढ़ना, सूरत मिलाना, या कुरान पाक की एक बड़ी आयत जो 3 छोटी आयतों के बराबर हो, या 3 छोटी आयत पढ़ना ये वाजिब है। यानी फ़र्ज़ों की तीसरी और चौथी रकात के अलावा बाकी तमाम नमाज़ों की हर रकात में सूरह फातिहा पढ़ना और सूरत मिलाना ये वाजिब है। नंबर 3, अलहम्द शरीफ का सूरत से पहले पढ़ना, यानी सूरह फातिहा पहले पढ़ना, सूरत बाद में मिलाना। अगर कोई सूरत पहले पढ़ लेता है भूलकर और सूरह फातिहा बाद में पढ़ता है तो उसके ऊपर सजदा साहब करना ये लाजिम है। नंबर 4, अलहम्द शरीफ और सूरत के दरमियान आमीन और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अलावा कुछ और ना पढ़ना, यानी सूरह फातिहा के बाद आमीन और सूरत मिलाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना, यानी सूरह फातिहा और सूरत के दरमियान आमीन और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अलावा और कुछ ना पढ़ना ये वाजिब है। नंबर 5, क़िरात के बाद फ़ौरन रुकू करना, यानी जैसे आपने सूरत मुकम्मल कर ली, क़िरात कर ली, तो अब फ़ौरन रुकू करना। अगर आप 3 बार सुबहान अल्लाह कहने के मिक़दार खामोश खड़े रहे तो आपके ऊपर सजदा साहब करना ये लाजिम है। तो क़िरात के फ़ौरन बाद रुकू करना ये वाजिब है। नंबर 6, एक सजदे के बाद बिला तरतीब दूसरा सजदा करना। नंबर 7, तादीले अरकान, ये अच्छे से समझिएगा, तादीले अरकान यानी रुकू, सुजूद, क़ौमा, जलसा, इसमें कम अज़ कम 1 बार सुबहान अल्लाह कहने के मिक़दार ठहरना ये वाजिब है। रुकू में, रुकू से खड़ा होने के बाद सीधा, और फिर एक सजदे में, फिर दूसरे सजदे में, और सजदे से उठकर बैठने में कम अज़ कम 1 बार सुबहान अल्लाह कहने के मिक़दार ठहरना ये वाजिब है। नंबर 9, जलसा यानी दोनों सजदों के दरमियान सीधा बैठना। बाज़ लोग इसमें गलती करते हैं कि एक सजदा किया और फिर सीधे उठकर नहीं बैठते, बल्कि फ़ौरन दूसरे सजदे में चले जाते हैं, सीधे नहीं होते और दूसरे सजदे में चले जाते हैं। तो इस तरह उनका ये वाजिब तर्क हो गया। अगर जानबूझकर इस तरह किया तो अब सजदा साहब करने से भी नमाज दुरुस्त नहीं होगी, बल्कि उस नमाज को वो दोबारा पढ़ेगा। लेकिन अगर भूले से इस तरह हो गया तो फिर अब आपके ऊपर सजदा साहब करना ये वाजिब है। नंबर 10, क़ादा उला वाजिब है, अगरचे नफिल नमाज ही क्यों ना हो। यानी कोई भी आप नमाज पढ़ रहे हैं, सुन्नत मुअक्कदा, सुन्नत गैर मुअक्कदा, फ़र्ज़, नवाफिल, वितर, हर नमाज में क़ादा उला बैठना ये वाजिब है। नंबर 11, फ़र्ज़, वितर और सुन्नत मुअक्कदा में तशहुद यानी अत्तहियात के बाद कुछ ना बढ़ना, आगे ना पढ़ना, आगे कुछ भी ना पढ़ना और अगली रकात के लिए खड़ा होना ये वाजिब है।
کون کون سی نماز؟ فرض نماز، وطر نماز اور سنت مؤکدہ میں قعدہ اولیٰ یعنی دوسری رکعت میں التحیات کے بعد تشہد جب پڑھتے ہیں تو اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ تک پڑھ کر آپ اگلی رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے۔ آگے اگر آپ کچھ پڑھتے ہیں تو آپ کے اوپر سجدہ سہو کرنا یہ لازم ہے۔ نمبر 12، دونوں قعدوں میں تشہد مکمل پڑھنا، اگرچہ ایک لفظ ہی چھوٹ گیا تو سجدہ سہو کرنا یہ واجب ہوگا۔ نمبر 13، فرض، وطر اور سنت مؤکدہ، فرض، وطر اور سنت مؤکدہ کے قعدہ اولیٰ میں تشہد کے بعد یعنی التحیات کے بعد بے خیالی سے درود پاک پڑھ لیا، اب چاہے اتنا ہی کیوں نہ پڑھ لیا، اللہم صلی علی محمد یا پھر اللہم صلی علی سیدنا، تو اب آپ کے اوپر سجدہ سہو کرنا یہ واجب ہے، اور اگر جان بوجھ کر درود پاک پڑھ لیا تو پھر جو ہے آپ کی نماز ہی نہیں ہے، پھر اس نماز کا لوٹانا واجب ہے۔ نمبر 14، دونوں سلام پھیرتے وقت لفظ السلام دونوں بار واجب ہے، علیکم یہ سنت ہے۔ نمبر 15، وطر میں تکبیر قنوت کہنا، یعنی 3 رکعت وطر ادا کر رہے ہیں، تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد پھر سورت ملائیں گے، اس کے بعد پھر دعائے قنوت پڑھنے سے قبل تکبیر قنوت کہنا یہ واجب ہے، یعنی اللہ اکبر کہنا یہ واجب ہے، اور اس میں جو ہاتھ اٹھاتے ہیں، ہاتھ بلند کرتے ہیں کانوں تک، یہ واجب نہیں ہے بلکہ سنت ہے۔ نمبر 16، وطر میں دعائے قنوت پڑھنا، یعنی دعائے قنوت پڑھنا یہ بھی واجب ہے۔ اب اگر کوئی شخص تیسری رکعت میں تھا وطر کی اور سورہ فاتحہ اور سورت ملانے کے بعد بھولے سے وہ رکوع میں چلا گیا تو اب آپ کے اوپر سجدہ سہو کرنا یہ لازم ہے۔ اگر کوئی جان بوجھ کر دعائے قنوت نہیں پڑھتا تو پھر اس کو نماز کا لوٹانا یہ واجب ہے۔ نمبر 17، رکوع ہر رکعت میں ایک ہی بار کرنا۔ نمبر 18، سجدہ ہر رکعت میں 2 ہی بار کرنا۔ نمبر 19، دوسری رکعت سے پہلے قعدہ نہ کرنا، یعنی اگر پہلی رکعت میں آپ قعدہ کرتے ہیں تو آپ کے اوپر جو ہے سجدہ سہو واجب ہوگا۔ نمبر 20، 4 رکعت والی نماز میں تیسری رکعت پر قعدہ نہ کرنا، یعنی 4 رکعت نماز پڑھ رہے تھے تو اس میں آپ نے دوسری رکعت میں تو قعدہ کرنا ہے، لیکن تیسری رکعت میں بھی اگر آپ بیٹھ کے بھول کر تو اب آپ کے اوپر سجدہ سہو کرنا یہ لازم ہے۔ نمبر 22، نمبر 21، سجدہ سہو واجب ہوا تو سجدہ سہو کرنا یہ بھی واجب ہے۔ اگر آپ کے اوپر سجدہ سہو لازم آ گیا، واجب ہو گیا، تو اب سجدہ سہو کرنا یہ بھی واجب ہے۔ نمبر 22، 2 فرض یا 2 واجب یا فرض و واجب کے درمیان 3 تسبیح کی قدر، یعنی 3 بار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار وقفہ نہ ہونا یہ بھی واجب ہے۔ 2 فرض یا 2 واجب یا فرض و واجب کے درمیان اگر 3 بار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار آپ وقفہ کرتے ہیں، ٹھہر جاتے ہیں، خاموش ہو جاتے ہیں، تو آپ کے اوپر سجدہ سہو کرنا یہ لازم ہے۔ اس کے علاوہ بھی نماز کے بہت سارے واجبات ہیں، یہ میں نے 22 ذکر کی ہیں۔ اس کے علاوہ عیدین کے نماز میں اور اسی طرح امام صاحب نماز پڑھ رہے ہیں، تراویح کی نماز میں بہت سارے واجبات ہیں، یعنی جو ضروری تھے وہ میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں۔ تو اگر ان 22 واجبات میں سے کوئی ایک واجب بھی بھولے سے ترک ہو جائے تو آپ کے اوپر سجدہ سہو کرنا یہ لازم ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو نماز کے جو ضروری مسائل ہیں انہیں سیکھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں صحیح معنوں میں نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے اپنی خاص دعا میں یاد رکھیے گا، ویڈیو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنی ہے آپ نے، اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔